आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं रेहाना फरीदी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जैन आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज के 151वें यौम पैदाइश की तकरीबात के मौके पर मुजस्सम-ए अमन की नकाब कुशाई की। आज तीसरे पहर 4:30 बजे नीतीश कुमार को बिहार के वजीर आला की हैसियत से हलफ दिलाने की तमाम तैयारी मुकम्मल की जा चुकी है। वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि कोविड के संगीन मरीजों के इलाज मुआलजे के लिए अस्पतालों की गुंजाइश और बुनियादी ढांचे की सहूलियात को बढ़ाया जाए। मुल्क में कोविड से सेहतयाब होने वालों की शरह 93.27% तक पहुंच गई है। आज नेशनल प्रेस डे मनाया जा रहा है। नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू ने कहा है कि आजादाना और निडर प्रेस जमहूरियत को मुस्तहकम करने के लिए जरूरी है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज पाली, राजस्थान में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जैन आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज के 151वें यौम पैदाइश पर मुजस्सम-ए अमन की नकाब कुशाई की। इस मुजस्समे की ऊंचाई 151 इंच है और ये 8 धातों से बनाया गया है, जिसमें तांबे की मिकदार सबसे ज्यादा है। श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज ने एक जैन संत की निहायत सादा जिंदगी गुजारी और बेलौस काम किए। उन्होंने भगवान महावीर के पैगाम को फैलाने के लिए खुद को वक्फ कर दिया था। उन्होंने अवाम की फलाह बहबूद, तालीम को आम करने, समाजी बुराइयों को दूर करने के लिए अनथक काम किया और ऐसी तहरीरें लिखी जिनसे लोगों को फैजान हासिल हो। उन्होंने तहरीक आजादी और स्वदेशी तहरीक की भी हिमायत की। नीतीश कुमार 7वीं मरतबा वजीर आला के ओहदे के लिए आज हलफ लेंगे। हलफ बर्दारी की तकरीब शाम 4:30 बजे राजभवन में मुनक्किद की जाएगी। कल पटना में एनडीए की मीटिंग में उसके नौमुंतखबा अरकान असेंबली ने उन्हें इत्तेफाक राय से अपना लीडर चुना था। बाद में नीतीश कुमार और बिहार बीजेपी सदर संजय जायसवाल और दीगर ने गवर्नर फागू चौहान से मुलाकात करके रियासत में नई हुकूमत की तश्कील के लिए दावा पेश किया। गवर्नर को एनडीए के चारों हलीफ पार्टियों बीजेपी, जेडीयू, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और विकासशील इंसान पार्टी की हिमायत का खत सौंपा गया। इस दौरान रियासत में 2 नए वज़ीर आला होंगे। बीजेपी लेजिस्लेटर पार्टी के लीडर तारकिशोर प्रसाद और नायब रहनुमा रेणु देवी नए नायब वज़ीर आला होंगे। एक मीटिंग में यह फैसला किया गया जिसमें नीतीश कुमार और बिहार बीजेपी इंचार्ज भूपेंद्र यादव और इलेक्शन इंचार्ज देवेंद्र फडणवीस शामिल थे। नीतीश कुमार की रिहाइशगाह पर यह मीटिंग हुई। काबीना में ज्यादा से ज्यादा 36 वजीरों को शामिल किया जा सकता है। एनडीए ने बिहार में हाल ही में हुए असेंबली इंतखाबात में 125 सीटें जीतकर वाज़ेह अक्सरियत हासिल की है। बीजेपी सदर जेपी नड्डा और वजीर दाखिला अमित शाह नीतीश कुमार और उनकी काबीना के साथियों की हलफबर्दारी की तकरीब में शामिल होने के लिए आज पटना पहुंच रहे हैं। वजारत खारजा ने पाकिस्तान के वाकयात में भारत के मुलव्विस होने के बारे में इस्लामाबाद के इल्जामात की मजम्मत की है। उसने कहा है कि भारत के खिलाफ सबूत नाकाबिले एतबार और मनगढ़ंत हैं और उनसे सिर्फ तसव्वुरात के पुलंदे का इजहार होता है। नामानिगारों के सवालों का जवाब देते हुए वजारत खारजा के तर्जुमान अनुराग श्रीवास्तव ने कहा कि बैनुल-अक़वामी बिरादरी पाकिस्तान की चालबाजियों और उसकी शह पर फैलाई जाने वाली दहशतगर्दी से बखूबी वाकिफ है। वजारत खारजा ने पाकिस्तान पर जोर दिया है कि वो सरहद पार से दहशतगर्दी की हिमायत करना बंद करे। उसने मजीद कहा कि पाकिस्तानी रहनुमाओं ने इस हकीकत को कभी नहीं छुपाया है कि वो दहशतगर्द तैयार करने की फैक्ट्री बना हुआ है। वजारत खारजा के बयान में यह भी कहा गया है कि भारत वाहिद पड़ोसी मुल्क नहीं है जिसे पाकिस्तान की शह पर दहशतगर्द निशाना बना रहे हैं, बल्कि दुनिया के दूर दराज के इलाकों में भी दहशतगर्दी के तार पाकिस्तान से जाकर ही मिलते हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं। वजीर दाखिला अमित शाह ने एक आला सतह की मीटिंग में दिल्ली में कोविड-19 की सूरत हाल और तिब्बी बुनियादी ढांचे का जायजा लिया, जिसमें उन्होंने कौमी राजधानी में आरटी-पीसीआर टेस्ट की तादाद को दोगुना करने की हिदायत दी। कल मीटिंग के बाद जनाब शाह ने कई ट्वीट करके कहा कि सेहत की वजारत और आईसीएमआर की जांच करने वाली वैनों को उन जगहों पर काम पर लगाया जाएगा जहां कोविड-19 इन्फेक्शन का खतरा ज्यादा है। उन्होंने कहा कि दिल्ली में अस्पतालों की गुंजाइश
اور دیگر طبی بنیادی ڈھانچے کی دستیابی کو بڑھایا جانا چاہیے اور دھولا کنواں میں اس سال مئی میں تعمیر کردہ DRDO کووڈ-19 اسپتال میں 250 سے 300 تک ICU بستروں کا اضافہ کیا جائے گا تاکہ کووڈ کے سنگین مریضوں کو وہاں علاج فراہم کرایا جا سکے۔ جناب شاہ نے کہا کہ چھترپور میں 10,000 بستروں والے کووڈ سینٹر کو اور زیادہ مستحکم بنایا جائے گا اور آکسیجن کی سہولت والے بستروں کی دستیابی بڑھائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ MCD کے چند نشانزد اسپتالوں کو کووڈ-19 کے کم سنگین مریضوں کے علاج کے لیے مخصوص کیا جائے گا۔ جناب شاہ نے یہ بھی مطلع کیا کہ کثیر محکمہ جاتی ٹیمیں دلی کے تمام پرائیویٹ اسپتالوں کا دورہ کر کے کووڈ-19 سے متعلق طبی بنیادی ڈھانچے کی دستیابی، مریضوں کے داخلے اور بستروں کی دستیابی کی صورتحال کو نمایاں رکھے جانے کا جائزہ لیں گی، جیسا کہ پہلے فیصلہ کیا گیا تھا۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ سنگین نوعیت کے مریضوں میں پلازما کے عطیے اور ٹرانسفیوژن کے ضابطے وضع کرنے کے لیے ہدایات دی گئی ہیں۔ جناب شاہ نے مطلع کیا کہ مرکزی حکومت کی جانب سے دلی سرکار کو آکسیجن سلنڈر اور دیگر مطلوبہ طبی آلات فراہم کرائے جائیں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی جان بچائی جا سکے۔ ملک میں کووڈ سے شفایاب ہونے والوں کی شرح 93.27% تک پہنچ گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 43,000 سے زیادہ مریض شفایاب ہوئے۔ وزارت صحت کے مطابق مجموعی طور پر 82,49,000 سے زیادہ افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 30,548 نئے مریضوں کا پتہ چلنے کے بعد اس مرض میں مبتلا مریضوں کی مجموعی تعداد 88,45,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ ان میں سے 4,65,000 زیر علاج ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 435 اموات کے بعد مرنے والوں کی کل تعداد 1,30,070 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ بھارت عالمگیر سطح پر ہر 10 لاکھ آبادی کے اعتبار سے سب سے کم کووڈ معاملوں والے ملکوں میں سے ایک ہے۔ ایک ٹویٹ میں وزارت نے کہا ہے کہ بعض ریاستیں اور مرکزی انتظام والے علاقے بہتر کارکردگی دکھا رہے ہیں اور قومی اوسط سے بھی فی 10 لاکھ معاملوں میں کم معاملے ہیں۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے آج کہا ہے کہ پریس کی آزادی پر حملہ قومی مفادات کے لیے ضرر رساں ہے۔ تمام لوگوں کو اس کی مخالفت کرنی چاہیے۔ نیشنل پریس ڈے کے موقع پر ایک ویبینار میں ویڈیو پیغام میں جناب نائیڈو نے کہا کہ ایک آزاد اور بے خوف پریس کے بغیر جمہوریت باقی نہیں رہ سکتی۔ پریس کونسل آف انڈیا نے اس ویبینار کا اہتمام کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت میں پریس نے ہمیشہ جمہوریت کی بنیادوں کو مضبوط کیا ہے اور ان کی حفاظت کی ہے۔ انہوں نے پریس کی اس بات کے لیے تعریف کی کہ اس نے عوام کو بااختیار بنانے اور قومی مفادات کے فروغ میں نمایاں رول ادا کیا ہے۔ نائب صدر نے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے صحافیوں کی بھی تعریف کی جنہوں نے کووڈ-19 کے بعد صف اول پر کام کیا اور عالمی وبا کے تناظر میں لاحق خطرات کے باوجود تمام حالات سے عوام کو باخبر رکھا۔ گپکر اتحاد کے ایک رہنما کی جانب سے دفعہ 370 پر کی گئی رائے زنی کے بعد بی جے پی نے کانگریس کو نشانہ بنایا ہے۔ نئی دلی میں نامہ نگاروں سے گفتگو کرتے ہوئے پارٹی ترجمان سمپت پاترا نے کہا کہ اتحاد میں شامل ایک پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ چین کی مدد سے دفعہ 370 کو واپس لائیں گے۔ انہوں نے کانگریس کے رہنماؤں سونیا گاندھی اور راہل گاندھی سے سوال کیا کہ وہ گپکر اتحاد کے رہنماؤں کی طرف سے کی گئی اس رائے زنی کی حمایت کرتے ہیں یا نہیں۔ جناب پاترا نے کہا کہ نیشنل کانفرنس کے رہنما فاروق عبداللہ کہہ رہے ہیں کہ وہ چین کے ساتھ مل کر کام کریں گے اور پی ڈی پی کی سربراہ محبوبہ مفتی کہہ رہی ہیں کہ وہ ترنگا نہیں لہرائیں گی، جبکہ کانگریس کے اعلی رہنما پی چدمبرم نے ٹویٹ کیا ہے کہ دفعہ 370 ختم کیا جانا غلط ہے۔ آخر میں بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سنیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے جین آچاریہ شری وجے ولبھ سریشور جی مہاراج کے 151ویں یوم پیدائش کی تقریبات کے موقع پر مجسمہ امن کی نقاب کشائی کی۔ آج تیسرے پہر 4:30 بجے نتیش کمار کو بہار کے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے حلف دلانے کی تمام تیاری مکمل کی جا چکی ہے۔
وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ کووڈ کے سنگین مریضوں کے علاج معالجے کے لیے اسپتالوں کی گنجائش اور بنیادی ڈھانچے کی سہولیات کو بڑھایا جائے۔ ملک میں کووڈ سے صحت یاب ہونے والوں کی شرح 93.27% تک پہنچ گئی ہے۔ آج نیشنل پریس ڈے منایا جا رہا ہے۔ نائب صدر نے کہا ہے کہ آزادانہ اور نڈر پریس جمہوریت کو مستحکم کرنے کے لیے ضروری ہے۔ آکاشوانی سے خبریں ختم ہوئیں۔